अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान टेलीविज़न के एक मुनफरद प्रोग्राम पाकिस्तान डिबेट के साथ हाजिर हैं। इलेक्शन 2024 के हवाले से इस प्रोग्राम में हम पाकिस्तान की मोतबर सियासी जमातों के साथ बात करेंगे, हमारे माहिरीन उनसे सवालात भी करेंगे। आज हमें ज्वाइन किया है इस पहली डिबेट में मोहतरम मियाँ मोहम्मद असलम साहब ने, जिनका ताल्लुक़ जमात इस्लामी पाकिस्तान से है। हमारे दूसरे मेहमान हैं मोहतरम सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, उनका ताल्लुक़ जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान से है और पाकिस्तान की सेनेट के एक सरगर्म रुकन भी हैं। हमारी तीसरी मेहमान मोहतरमा बुशरा गोहर साहिबा का ताल्लुक़ नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट से है और हमारे माहिरीन के पैनल में आज शामिल हैं मुदस्सिर रिजवी साहब, जिनका ताल्लुक़ फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क से है, और हमारी दूसरी माहिर हैं अरूज डार, जिनका ताल्लुक़ SDPI से है और गुज़श्ता दिनों उन्होंने पार्टी मंशूर के हवाले से एक आर्टिकल भी लिखा। बात को आगे बढ़ाते हैं। 12,85,85,760 वोटर 8 फरवरी को पोलिंग बूथ पे जाके अपना हक़ हुक्मरानी अपने नुमाइंदों को सौंपेंगे। मियाँ असलम साहब, आप पाकिस्तान का मुस्तकबिल कैसा देखते हैं इलेक्शन 2024 के बाद? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने बहुत ही अच्छी डिबेट का आगाज़ फरमाया है और इसको कंटिन्यू रखिएगा और आइंदा एक बताइएगा, हम फिर अपने पूरे मशहूर के मुताबिक आएँगे। मैं गुजारिश करूं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का क़याम, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह पर आया था। ये 14 सदियों के बाद पहली स्टेट थी जो किसी नज़रिए की बेस पर मर्द वजूद में आई थी। 76 साल गुजर गए, 77वां साल है, हम आज तक उस टास्क को अचीव नहीं कर सके। इंशाअल्लाह जमात इस्लामी भरपूर इलेक्शन में है। हम 222 MNA को टिकट दे चुके हैं, वो जमा करा चुके हैं। हम 528 MPA को टिकट करा चुके हैं, वो जमा करा चुके हैं। हमारी मुहिम तेज़ है पिछले 3 माह से अल्हम्दुलिल्लाह। मोहतरम अमीर जमात मोहतरम सिराजुल हक साहब वो रोज़ कहीं ना कहीं पहुँचे होते हैं। मैं यहाँ इस्लामाबाद में, मुझे जमात इस्लामी ने NA 46 में कैंडिडेट नामजद किया है। मैं यहीं 2002 में भी, पहले NA 48 था, मैंने मुंतखब हुआ था। मैं उसी वक्त से गलियों बाज़ारों में होता हूँ, चौक चौराहों में होता हूँ और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह 8 फरवरी इलेक्शन डे है और वहाँ पहुँचेंगे और जमात इस्लामी के हक़ में वोट कास्ट करेंगे। हम पाकिस्तान को कैसा देखना चाहते हैं, वक्त अब कम देते हैं, मैं सिर्फ उसके टाइटल पढ़ देता हूँ। हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह इस मुल्क में कुरान और सुन्नत की बालादस्ती कायम हो जाए। आज तक कायम नहीं हो सकी। आइन, जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी हो, आज तक नहीं हो सका। पाकिस्तान के अवाम की खुशहाली और तरक्की हो, आज तक नहीं हो सकी। आप इसी पार्लियामेंट के पीछे अपन जाएँ, एक गाँव में ढोक में जाएँ, आपको समझ आ जाएगी कि कैपिटल में सदर हाउस के पीछे ना वहाँ पानी, ना सीवरेज, कोई चीज़ वहाँ नहीं है। ये हम बेसिक नेसेसिटी कहते हैं। इसलिए अवाम खुशहाल नहीं है। हम इलेक्शन में इसलिए आए हैं कि अवाम को खुशहाल भी करें, उन्हें तरक्की भी दें। हम फिर तमाम सूबों को खुशहाल करेंगे, सूबों के अपने प्रॉब्लम को हल करेंगे। KP के अपने प्रॉब्लम हैं, सिंध के अपने प्रॉब्लम हैं, कराची के अपने हैं, पंजाब के अपने हैं, बलूचिस्तान के अपने हैं। हमने हर सूबे के प्रॉब्लम को देखा है, उसका तजज़िया किया है, उसको तहरीर किया है, उसका हल भी तहरीर किया है। इंशाअल्लाह जमात इस्लामी जीत कर हर सूबे को खुशहाल भी करेगी और माशरे को खुशहाल करेगी। ख़वातीन, मेरी बेटियाँ, मेरी बहनें, आधी आबादी है, बहुत बड़ी फिगर है, छोटी बात नहीं है। हम ख़वातीन को इस्लामी हदूद में तालीम और तरक्की के तमाम मौक़े देंगे, घर नहीं बैठने देंगे, ताकि वो भी पाकिस्तान की तरक्की में, प्रॉस्पेरिटी में मुबिद मामन साबित हो। और आलमी जो मालियाती अदारों का दबाव है,
IMF, वर्ल्ड बैंक, एशियन बैंक, हम सब के दबाव को निकालेंगे और गैर सूदी मैशत का जारी व सारी होगी। सोच सकते हैं 76 साल गुजर गए, सूद जारी व सारी है। सूद अल्लाह से जंग है। अल्लाह ने फरमाया कुरान पाक में कि सूद मुझसे जंग है। ज़रा सोचिए, जापान में भी इंटरेस्ट रेट 0 हो चुका है। वफाकी शरई अदालत 92 में इसके खिलाफ फैसला कर दिया था। उस वर्ग के वज़ीर आज़म ने जाके अपने सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर कर दी थी। ये तहरीर है आपके 73 के दस्तूर में। यहाँ इस्लामी मैशत होगी, आज तक नहीं हो सकी। हमने इंशाल्लाह जीत कर हम आज़ाद, गैर सूदी और मजबूत मैशत की बुनियाद रखेंगे इंशाल्लाह। इंसाफ, अमन, रोज़गार, तालीम, औलाद और छत सब के लिए होगी, पूरी तहरीर है। फिर कौमी सलामती, मजबूत दिफा, जी हाँ मजबूत दिफा। ये जो इंडिया है हमारा अदली दुश्मन है, अब भी दुश्मन है। उसने हमारे कश्मीर को हड़प कर लिया है। 370 आर्टिकल, 35A आर्टिकल, सोच सकते हैं कितना जुल्म हो रहा है। लाखों बड़े बच्चे शहीद हो चुके हैं। हमारी शाहराग है उसके कब्जा में है। मजबूत दिफा चाहिए ताकि हम अपनी शाहराग को वापस ले सकें और पाकिस्तान को मजबूत कर सकें, मुकम्मल भी कर सकें। और आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी, हम किसी ग्रुप में नहीं जाएंगे, हमें आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी होगी। हम पूरी दुनिया में सबसे अपने मफाद के लिए हम तल्लुकात कायम रखेंगे। हमारा मफाद, हमारा अपना मफाद है, पाकिस्तान का मफाद, 84 करोड़ आवाम का मफाद। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह 8 फरवरी को तमाम लोग जमात इस्लाम को पहुँचा चुके हैं। बाकी जितनी जमातें हैं वो डिलीवर नहीं कर सकी। मैं बहुत कुछ ले गया हूँ, लेकिन आप फरमाते हैं कि उधर हम नहीं जाना। आगे चल के हम उस पे भी बात करेंगे। इंशाअल्लाह 8 फरवरी का इलेक्शन पाकिस्तान के लिए खुशहाली का, तरक्की का, कुरान और सुन्नत की बालदस्ती का इंशाअल्लाह पैगाम लेके आएगा। और इंशाअल्लाह पाकिस्तान मुत्तहिद होगा, इज़ाद होगा, तरक्की याफ्ता होगा और खुशहाल होगा इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, आपकी जमात पाकिस्तान का मुस्तकबिल कैसे देखती है इलेक्शन 2024? देखिए, जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान एक मजहबी सियासी जमात है और बुनियादी चीज़ जो हमारे यहाँ है मजहबी सियासी जमात होने के हवाले से कि मुल्क में निज़ाम जो भी हो वो इस्लाम की मुताबिकत में हो और कोई ऐसा कानून, कोई ऐसी चीज़ मुल्क में ना हो जो इस्लाम के मुखालिफ हो। तो सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे मंशूर का हिस्सा है वो इस्लाम और इस्लाम के कवानीन। मगर सिर्फ़ इस्लाम के कवानीन की बात करना जो है वो शायद काफ़ी नहीं होगा। इस्लाम के बाद अगर कोई चीज़ जो अहम है वो इस मुल्क की मईशत है और मईशत को आपके कर्ज़ों ने जकड़ा हुआ है। आपको $25 बिलियन जो है वो पर एनम वापस करने होते हैं और हमारे पास इस वक्त तक कोई ऐसा जो है निज़ाम हम शायद वज़ा नहीं कर पाए कि वो $25 बिलियन पर एनम किस तरह से हम रिटर्न करेंगे। दो बातें इसमें मुमकिन हैं पार्टी की नुक्ता नज़र से। एक पहली बात ये हो सकती है कि हम अपने अखराजात को रीज़नेबल हद तक घटा दें और वहाँ पे जहाँ पे आप रायतें दे रहे हैं और ऐसे तबकात को रायतें दे रहे हैं जिन तबकात को ज़रूरत नहीं है रायतों की, उन रायतों को वापस लेके आप अपने अखराजात घटा सकते हैं और ये तकरीबन $1 बिलियन पर एनम के हिसाब से आप घटा सकते हैं। दूसरी बात ये है कि आपने फिर अपनी मईशत का पहिया चलाना है और जब तक ये मईशत का पहिया नहीं चलेगा उस वक्त तक आपके मुल्क में खुशहाली नहीं आएगी और जब तक खुशहाली नहीं आएगी ना अमन आएगा, ना कोई बाकी चीज़ें जो है ना वो बाकी कुछ अचीव कर पाएंगे। तो उसके लिए जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो आपकी एनर्जी जो है वो सस्ती होनी चाहिए। जितनी एनर्जी महंगी करते जाएंगे उसका नतीजा दो सूरतों में निकलता है। एक, तरक्की का पहिया रुक जाता है, दूसरा उस एनर्जी की चोरी। तो वो चोरी को भी आप इस तरह से रोक पाएंगे और मईशत के पहिए को भी आप चला पाएंगे अगर आप एनर्जी को सस्ता कर दें। एनर्जी जो है वो उसमें आपने जो एनर्जी के हवाले से मायदे किए हुए हैं वो इतने जो है अजीब व गरीब हैं कि आपको बंद यूनिटों पे भी बिजली ना लिए बगैर भी जो है आपको पेमेंट करनी पड़ती है। इस वक्त आपको पता है कि इस मुल्क में बिजली ज़्यादा है मगर आपके पास तरसील का कोई निज़ाम नहीं मौजूद
اور جب ترسیل کا نظام موجود نہیں ہے تو آپ آپ اس بجلی کو ان جگہوں تک نہیں پہنچا پاتے جہاں پہ اس کی ضرورت ہے، اور اگر پہنچا پاتے ہیں تو وہ اتنی مہنگی ہے کہ وہ پھر افورڈیبل نہیں ہے. آپ چائنا کی مثال لے لیجئے، وہاں پہ انرجی دیکھ لیجئے گا، صنعت کے لیے انرجی دیکھ لیجئے گا، ایگریکلچر کے لیے انرجی دیکھ لیجئے گا، وہ اتنی سستی ہوتی ہے کہ وہ ایسے ریٹوں پہ جو ہے چیزیں پیدا کر سکتے ہیں، زرعی پیداوار بھی اور باقی صنعتی پیداوار بھی، کہ وہ دنیا میں کمپیٹ کر پاتی ہیں. اسی طرح آپ انڈیا کو دیکھ لیجئے، وہاں پہ بھی انرجی جو ہے ایگریکلچر کے حوالے سے دیکھیں گے تو آپ کو بہت جو ہے نا وہ وہاں پہ فرق نظر آئے گا پاکستان کا اور ان کا. تو انرجی کے حوالے سے ہم جو ہے نا وہ معاملات کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں. قرضوں کو واپس کرنے کے لیے کم از کم جو ہے وہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ قرضوں کو اس جگہ پہ فریز کر دیا جائے اور کم سے کم جو ہے وہ قرضے لیے جائیں. آپ اپنے جو آپ کے جتنے اخراجات ہیں اس ملک کے، آپ اپنے وسائل سے پیدا کرنے کی کوشش کریں، اور جو چیزیں جو ملک میں پیدا ہو سکتی ہیں مگر غیر ضروری طور پہ اس ملک میں منگوائی جاتی ہیں، ان کو کسی نہ کسی طرح سے اس کا آنا بند کیا جائے. پھر اگلا جو اس میں ہمارا جو معیشت اس میں منشور کا حصہ ہوگا وہ ہمسایوں سے تعلقات کے حوالے سے ہوگا. ہمسایوں کے حوالے سے تعلقات جو ہے وہ جب تک آپ اپنے آس پاس تعلقات جو ہے وہ ڈسٹرب رکھیں گے اس وقت تک جو ہے وہ آپ کے معاملات درست نہیں ہو سکتے. آپ دوست بدلی کر سکتے ہیں مگر ہمسائے بدلی نہیں کر سکتے. تو آپ کو اس بات پہ توجہ دینی ہوگی کہ آپ کے تعلقات جو ہے آپ کے چاروں طرف جتنے بھی ممالک ہیں ان کے ساتھ درست رہیں. اگر درست نہیں ہوں گے تو پھر آپ کے دفاع پہ اخراجات بڑھ جائیں گے، آپ کے ملک میں امن امان کے مسئلے پیدا ہوتے رہیں گے، اور اس امن امان کے مسئلوں میں پھر معیشت اگین جو ہے وہ آپ کی ترقی نہیں کرتی. اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ درپیش ہے اگلا، وہ بے روزگاری کا ہے. یعنی آپ کا جو ینگسٹر آ رہا ہے وہ ینگسٹر جو ہے وہ اس کے پاس کوئی امید نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ وہ باہر چلا جائے اس ملک سے. اور اگر آپ دیکھیں تو اس وقت بھی میرا خیال ہے کہ آپ کی تقریباً 18 لاکھ جو ہے وہ درخواستیں پینڈنگ ہے پاسپورٹ آفس میں، اور وہ اس لیے کہ یہ نوجوان لائن میں لگے ہوئے ہیں کہ باہر کس طرح سے جائیں. اس میں مختلف طرح کے حادثات ہوتے ہیں، مختلف طرح کے معاملات ہوتے ہیں. بے روزگاری کو آپ ایک بٹن دبا کے ختم نہیں کر سکتے مگر اس کو چینلائز کر سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ یہاں سے مانگ موجود ہے دوسرے ملکوں میں آپ کے نوجوان کی، مگر آپ جس چینل سے بھجواتے ہیں، جس طریقے سے وہ ملک سے باہر جاتے ہیں، اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ راستے میں کہیں مارے جاتے ہیں، انسانی اسمگلروں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں. تو اس حوالے سے بھی پارٹی کانشیس ہے کہ اس معاملات کو اٹینڈ کیا جائے اور اس معاملے کو چینلائز کیا جائے، قانون کے مطابق کیا جائے، اور اس قانون کے مطابق کرنے کے نتیجے میں وہ لوگ جو درست طریقوں سے جائیں گے، قانون کے مطابق جائیں گے، وہ اس ملک کے لیے زیادہ فائدے کا باعث ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری توجہ جو ہے لوکل باڈیز کی پر بھی ہے. یہ تو 18th امینڈمنٹ کے نتیجے میں بہت اچھا ہوا کہ بہت سارے اختیارات جو ہے وہ نیچے کی طرف چلے گئے، مگر جہاں پہ گراس روٹ لیول پہ جانے چاہیے تھے وہ گراس روٹ لیول تک نہیں جا سکے. تو ہم آرٹیکل 140 140A اس کو جو ہے نا مزید گراس روٹ لیول تک لے جانا چاہتے ہیں. وہ اختیارات جو صوبوں میں جا کے مرتکز ہو گئے ہیں اس کو ہم لوکل باڈیز تک لے کے جانا چاہتے ہیں. یہ پارٹی کی منشا ہے. خواتین کی پارٹیسپیشن جو ہے وہ پارٹی کی منشا ہے. پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جے یو آئی میں کوئی خواتین کا اپنا ونگ نہیں تھا. اس دفعہ جو ہم نے اپنا کانسٹیٹیوشن امینڈ کیا ہے اس میں ہم نے اپنے خواتین کا الگ شعبہ کیا ہے، اور پھر اس کے علاوہ پروفیشنز کے حوالے سے ہم نے اپنے الگ الگ شعبے بنائے ہیں. تو خواتین کو ہم جو ہے تقریباً اب آگے جا کے ایکول ریپرزنٹیشن دینے کے حق میں ہیں. یا سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، یقیناً ہم اگلے راؤنڈ میں بات کریں گے. بشرا گوہر صاحبہ، آپ پاکستان کا مستقبل کیسے دیکھتی ہیں؟ آپ کی پارٹی کیسے دیکھتی ہے الیکشن 2024 کے تناظر؟ شکریہ ظفر اللہ خان صاحب. نیشنل ڈیموکریٹک موومنٹ پہلی دفعہ الیکشن میں جا رہی ہے، اور ہمارا جو منشور ہے وہ جمہوری سیکولر پاکستان کا منشور ہے، پرامن پاکستان کا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان اب تو 70 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، آئین بھی ہے، پارلیمان بھی ہے. آئین ساری پولیٹیکل پارٹیز نے اکٹھا
उसको कंसेंसस से बनाया। फिर 18वीं तरमीम हुआ, लेकिन हमने देखा कि ओवर द इयर्स पार्लियामान की जो वक़्त है वो कमज़ोर हुई है, क्रेडिबिलिटी कमज़ोर हुई है, अंडरमाइन हुआ है। तो जब तक सारी सियासी पार्टियां इकट्ठे होकर ये फ़ैसला नहीं करेंगे कि ये पाकिस्तान को अवाम के विल से चलाना है, पार्लियामान को बालादस्त करना है, आइन को बालादस्त करना है, तो उस वक्त तक हम लोग कमिटमेंट्स तो करते हैं लेकिन वो कमिटमेंट्स पे अमल नहीं होता। तो नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट, जैसे मैंने आपसे कहा, यह पाकिस्तान एक मल्टी नेशनल मल्टीलिंगुअल स्टेट है और सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ की ये एक मल्टी रिलीजियस भी है। तो कंसेंसस है कि ये एक पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी होगी, आइन पे भी कंसेंसस है। तो हमने जो मैं जो देख रही हूँ वो ये है कि 2024 के इलेक्शंस सबसे पहले तो सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को मंजूर हों, क्योंकि अभी से ये बात आ रही है कि इलेक्शंस फ्री एंड फेयर नहीं है, लेवल प्लेइंग फील्ड सबको नहीं मिल रहा। तो इलेक्शन का दिन के बाद तो एकदम काम नहीं शुरू होगा, उससे पहले शुरू होता है। डेमोक्रेसी इज़ नॉट अबाउट इलेक्शंस ओनली। तो अभी से अगर ये तासुर जा रहा है कि कुछ लोगों को मौका नहीं दिया जा रहा लेवल प्लेइंग फील्ड, तो जब इलेक्शंस होंगे तो वही चीख पुकार होगी कि इलेक्शंस फ्री एंड फेयर नहीं हुए, ये हम नहीं मानते जिस तरह आता आ रहा है। तो सबसे पहले तो ये है कि हम कोशिश करेंगे कि पार्लियामेंट मजबूत हो, पार्लियामेंट में पॉलिसी के फ़ैसले हों, पार्लियामेंट में ये जो सारी बातें हम कर रहे हैं वहाँ से उभरे। इलेक्शन कमीशंस हो कि उस पर कोई उंगली ना उठाए कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करा सके। तो ये वो हम कर। दूसरा, बराबरी के हकूक़। एक मुल्क में हर एक शहरी बराबर है, वो मर्द हैं, औरत हैं और मज़ाहिब से हैं, सब इक्वल हैं। तो हमारी ये कमिटमेंट है कि हम जब इलेक्शन में वी आर स्टिल अ स्मॉल पार्टी, लेकिन सियासत में हम नए नहीं हैं। हमारा ये कमिटमेंट है कि हर शहरी को बराबर के हकूक़ मिलेंगे और उसको मज़हब और उससे नहीं बांटा जाएगा। ये बहुत ही मेरे लिए तकलीफ़ दे बात है कि हम अभी भी कुछ शहरियों को माइनॉरिटी समझते हैं, ये उनको हम अंडरमाइन करते हैं, या औरतों के लिए हम अलग विंग्स बनाते हैं ताकि उनको एक जगह बंद कर दिया जाए और उनको कहते हैं कि आपने सर्टन हदूद में काम करना है। भाई ये हदूद तो सबके लिए हैं और हदूद आइन है, कानून है, उसी पे चलेंगे। तो हमारा ये है कि एक ह्यूमन राइट्स का पर्सपेक्टिव होना चाहिए। ये हम देख रहे हैं कि सियासी लीडरान इंसानी हकूक़ की बात बहुत कम करते हैं, लीड नहीं करते। 18वीं तरमीम की इम्प्लीमेंटेशन होगी, ह्यूमन राइट्स, बराबरी के असूल होंगे। और जब हम और जिस तरह बताया भी गया है, हम जिस खत्ते में हैं, हमने सारे जो ममालिक है एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी बनाना है। इकोनॉमी की बात आएगी जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, जब पार्लियामेंट बालादस्त होगा, उस वक्त हम लोग बैठ के सारी सियासी पार्टियां बैठ के इकोनॉमिक उसको हम हल कर सकेंगे। तो नेबर्स के साथ गुड रिलेशंस, ऑन इक्वल बायलैटरल रिलेशंस होने चाहिए। ये सारी चीज़ें जो हैं हमने देखनी होगी। दूसरा ये है कि जैसे मैंने कहा, हम चाहेंगे कि ये जो इम्बैलेंस बना हुआ है हमारे बजट में, कि एक तो डेट सर्विसिंग है, दूसरा डिफेंस है, फिर हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव जो कॉस्ट्स हैं, इन सारों को रिव्यू भी करना होगा। कई जो ये कॉस्ट्स हैं उनको कम करना होगा और अकाउंटेबिलिटी फॉर ऑल। ये होली काउज का जो कॉन्सेप्ट है इस मुल्क में कि कुछ लोगों के बारे में बात नहीं की जा सकती, अब तो ये है कि सेनेट में हर दिन एक रेजोल्यूशन आ जाता है कि भाई फ़लाने के बारे में बात नहीं करनी। उसके फ्रीडम ऑफ स्पीच
یہ بہت ضروری ہے. اور ملک کے اندر جو لوگ ناراض ہیں اور یا ان کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، جیسے پختون ہیں، بلوچ ہیں، ان کے جینوئن ایشوز ہیں، ان کے ساتھ بیٹھنا ضروری ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ الیکشنز کی بات کر رہے ہیں، ہمیں تو یہ فکر ہے کہ زندہ بھی رہیں گے کہ نہیں. سیفٹی اینڈ سیکیورٹی، رائٹ ٹو لائف، دیز تھنگز ہیو ٹو ہے بشرا گوہر صاحبہ. اور یقیناً ناظرین آپ نے سنا 3 سیاسی جماعتوں کا موقف. لیں گے ایک مختصر سا بریک، اور بریک کے بعد ہمارے ماہرین مختلف پارٹیوں کے نقطۂ نظر کو پرکھیں گے اور اپنی رائے کا اظہار کریں گے. پاکستان کے ہر شہر میں، ہر گاؤں میں، ہر قریہ میں لوگ باہر نکلتے ہیں اور اپنی سالیڈیٹی کشمیریوں کے ساتھ کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے کشمیریوں کے حوصلے بلند ہو جاتے ہیں، اور کشمیری یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پیچھے پاکستان کی 22 کروڑ عوام ہے اور پاکستان کی حکومت، اسی طرح آزاد کشمیر کی حکومت ہے. ہم اس دن کی مناسبت سے پاکستانی عوام اور پاکستانی حکومت اور آزاد کشمیر کے جو عوام ہے ان کی حکومت ان کے انتہائی مشکور ہے کہ وہ ہمیں تنہا نہیں چھوڑ رہے ہیں، بلکہ ہماری اس تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے ہماری بیک بون کی طرح ہمارے ساتھ ساتھ ہے. ہم انتہائی مشکور ہیں اس کے حوالے سے. ناظرین آپ نے 3 معتبر سیاسی جماعتوں کا نقطہ نظر سنا الیکشن 2024 کے حوالے سے، اور اب اس راؤنڈ میں ہمارے ماہرین وہ اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں، اور اگر ان کے ذہنوں میں کوئی سوال ہو تو وہ بھی کر سکتے ہیں. آپ پارٹیوں کے نقطہ نظر کے بارے میں اور اپنا رائے یا سوال. جی، میرا ایک سوال ہے جو اکنامک ایشوز کے بارے میں یہاں بات کی گئی ہے اور پارلیمنٹری سپریمیسی کے بارے میں بات کی، اور تینوں معزز لیڈران جو انہوں نے یہ بات کی، اور یہ انتہائی ضروری باتیں ہیں جو جمہوری پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے آنی بھی چاہیے. لیکن جن قسم کے ایشوز کی آپ نے بات کی ہے، مثال کے طور پہ لوگوں کے مسئلے مسائل، الیکٹریسٹی کا بل کس کو کتنا دینا ہے، غریب آدمی کو کتنا دینا ہے، امیر آدمی کو کتنا دینا ہے، بہت ساری چیزیں طے ہو جاتی ہیں ہمارے انٹرنیشنل مانیٹری ایگریمنٹس کے تحت. وہ پارلیمنٹ کے پرویو میں آتے ہی نہیں. اس کے تحت جو لیجسلیشن ہوتی ہے وہ پارلیمنٹ پاس کر دیتی ہے کیونکہ IMF سے ایگریمنٹ ہو چکا ہوتا ہے. پارلیمنٹری سپریمیسی کے لیے شاید ضروری ہے کہ یہ تمام گفتگو جو ہے پارلیمنٹ میں بیسک فریم ورکس طے ہیں، اس کے بعد گورنمنٹ، اور ایڈوانس ڈیموکریسیز میں یہ ہوتا ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے کہ آپ کوئی پارٹیوں کے پاس ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ اس طرح کی کریں کہ پارلیمنٹ کو ری انفورس کیا جائے. خالی پارلیمنٹ کی بالادستی زبانی نہیں ہوتی، بہت ٹینجیبل کانسٹیٹیوشن میں ریفارمز کی ضرورت ہے، اور آپ سب لوگ اس سے آگے ہیں. مثال کے طور پہ ایک بہت بڑا ویکر ایریا ہماری پارلیمنٹ کا ہے کہ آئینی اداروں کی اپوائنٹمنٹس تو پارلیمنٹ کر دیتی ہے، لیکن ان آئینی اداروں پہ جو لوگ فائز ہو جاتے ہیں ان کو پارلیمنٹ امپیچ نہیں کر سکتی. اس کو آپ نے اور آئینی ادارے بنا دیے جو پارلیمنٹ کی دسترس سے بالکل باہر ہیں. مثال کے طور پہ ججز پارلیمنٹ کرتی ہیں، امپیچ نہیں کر سکتی انہیں. الیکشن کمیشن کی اپوائنٹمنٹ پارلیمنٹ کرتی ہیں، امپیچ نہیں کر سکتی ان کو. وہ آپ نے اپنے جو ایڈوانس ڈیموکریسیز ہیں اپنے آس پاس بھی نظر دوڑائیں تو امپیچمنٹ پارلیمنٹ کے پاس ہوتی ہے. اس کے علاوہ بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں جو لمٹس کی بات ہے کہ ہم نے پچھلے 2 سالوں میں دیکھا کہ کانسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن کے تحت ملک چلایا جا رہا ہے، بعد میں پتہ چلتا ہے وہ انٹرپریٹیشن غلط تھی. تو وہ جو آئین توڑنے کا ایک ہم سنتے تھے آئین توڑا جائے گا تو یہ ہو جائے گا، وہ آئین کو انٹرپریٹیشن کے نام پہ بریچ کرنے کا خوف بھی نکل گیا، کانسیکوینسز کوئی نہیں ہے. پچھلے 2 سال میں ہم نے بے تحاشا مثالیں اس طرح کی دیکھی ہیں، بے تحاشا نہیں لیکن ویری ایکسپلیسٹ ایگزامپلز جہاں کانسٹیٹیوشن کو کچھ لوگوں نے یا کچھ اداروں نے انٹرپریٹ کیا اور انٹرپریٹیشن کی بنیاد پہ ملک چلتا رہا، بعد میں پتہ چلا انٹرپریٹیشن غلط تھی. تو کانسٹیٹیوشن کی اس لمٹس کا کسٹوڈین کون ہے؟ کئی لیڈرز مسلسل کانسٹیٹیوشن لمٹس کی بات کرتے ہیں. ان کانسٹیٹیوشن کی لمٹس اگر واضح ہیں، ہمارا تو یہ خیال ہے وہ بلر ہیں لمٹس، ان کو بہت واضح کرنا چاہیے.
اگر وہ بلر لمٹس ہیں تو ان کو واضح کس طرح کیا جا سکتا ہے, لیکن ان لمٹس کو اگر کوئی کراس کرتا ہے اس کا کانسیکوینس کیا ہے. آرٹیکل 6 ہے لیکن وہ خالی ہم نے ایک ڈرانے کے لیے رکھا, اس کا استعمال آج تک نہیں ہوا. یہ کچھ میرے سوال ہیں کہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کے ذریعے آپ لوگوں کے اسٹرینتھن کس طرح سے کریں گے؟ جی آپ نے پہلی بات فرمائی ہے ایگریمنٹ کی. دیکھیے, جب عوام کے ووٹ سے کوئی پارلیمنٹ منتخب ہوتی ہے, وہ عوام سے طاقت لے کے عوام ہی کے لیے ہوتی ہے. جتنے ایگریمنٹ ہونے چاہیے وہ عوام کی سہولت کے لیے ہونے چاہیے. وہ ایگریمنٹ کسی IMF, کسی ورلڈ بینک کو سہولت دینے کے لیے نہیں ہونے چاہیے, اپنے کک بیک نہیں ہونے چاہیے. دیکھیے میں یہ سب ہمارا تجربہ تو یہ کہتا ہے نا, ہر حکومت جاتی IMF سر کے پاس. میں گزارش کروں. دیکھیے, یہ میرے پاس ایگریمنٹ ہے جو 11 جولائی 2015 کا ہے. یہ اس میں تحریر ہے کیپیسٹی پیمنٹ. اب دیکھیے, آج اگر وہ جو پلانٹ ہے وہ 100 میگا واٹ پیدا کر سکتا ہے, آج 10 کر رہا ہے. ہم مجبور ہیں اس ایگریمنٹ کے تحت کہ 100 میگا واٹ ان ڈالر پیمنٹ کریں. اس سے بڑی کوئی دشمنی ہو سکتی ہے؟ سوچیے ذرا, نہیں سوچیے ذرا. جتنے آج ہمارا یعنی ہم پر بوجھ ہے بجلی کے بلوں کا جو زائد ہے, اسی وجہ سے ہے. یہ کوئی 78 ایگریمنٹ ہیں, میں ڈیٹیل میں جانا کس کی ہیں. پارٹی حکومت میں آئے گی تو آپ ریوزٹ کریں میں گے. گزارش کروں سر, سن لینا, سوال تو کیا نا, جواب سن لیا کریں نا, انٹرپٹ نہ کیا کریں. اس سے بڑی دشمنی ہو سکتی. اس لیے کہ ہر فیصلہ, ہر ایگریمنٹ, ہر معاہدہ عوام کے مفاد میں ہونا چاہیے. اگر یہ بجلی ہماری 56 روپے یونٹ ہے, یہی انڈیا میں 14 روپے ہے, بنگلہ دیش میں 18 روپے ہے. اگر آپ بجلی سستی نہیں دیں گے ایگریکلچر کو, ٹیوب ویل کو, پھر دیکھیے یہ جو بھٹی گرم ہوتی ہے اسٹیل مل کی, کس سے ہوتی ہے؟ بجلی سے. اگر وہ 56 روپے یونٹ, کیسے وہ گرم ہوگی؟ کیسے اسٹیل مل چلے گی؟ سوچ سکتے ہیں. ٹیکسٹائل کیسے چلے گی؟ اس لیے یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی عوام کی دشمنی پر مشتمل کوئی ایگریمنٹ ہو اور اسے جماعت اسلامی چینج نہ کرے. ہم سارے جتنے ایگریمنٹ ہیں اور جس طرح کے ایگریمنٹ بھی ہیں, ہم سارے ایگریمنٹ پر نظر ثانی کریں گے, انہیں بلائیں گے, انہیں بتائیں گے کہ یہ جس نے کیا ہے غلط کیا ہے, یہ عوام کے مفاد میں نہیں ہے. آپ نے جتنی باتیں فرمائی ہیں میں سب اس سے متفق ہوں. دیکھیے, جہاں اختیار ہوگا وہاں آڈٹ بھی ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا اب کس کو اختیار تو دے دیں, ذمہ داری تو دے دیں, اور آپ اس کا آڈٹ نہ کریں. اس لیے جو بھی سپریم, سر سن لیں ذرا, سپریم کورٹ ہو, ہم باقی نقطہ نظر جتنے لوگ ہوں, یہ لازمی ہے کہ کسی کو اختیار دیں گے, با اختیار بنائیں گے, اس کا آرڈر لازمی ہے. اور آرڈر تو پارلیمنٹ ہی کرے گی, 24 کروڑ عوام ہی کریں گے, کیونکہ نمائندے یہ ہیں. انشاءاللہ پارلیمنٹ کرے گی. ہم کوئی معاہدہ نہیں چھوڑیں گے جو عوام کے مفاد میں نہیں ہے, سارے عوام کے مفاد میں لے کے آئیں گے. IMF کو بھی, ورلڈ بینک سے مذاکرات کریں گے کہ بھائی ہم سیز کرتے ہیں. میں بھی انڈسٹریلسٹ ہوں, مجھے پتہ ہے کہ ڈیل کس طرح کیا جاتا ہے, کیسے ڈیل کیا جاتا ہے. انشاءاللہ ہم آ کے جتنے معاہدے عوام کے خلاف ہیں سارے نظر ثانی کریں گے, عوام کے حق میں لے کے آئیں گے انشاءاللہ. صحیح. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب, مختصراً اگر آپ بات کر لیتا ہوں. ویسے اگر آپ اسپیسیفک ہو جاتے تو زیادہ بہتر ہوتا کہ ہر پارٹی سے اسپیسیفک کویشچن کرتے, مگر کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی پہ اسی پہ پہلے بات کر لیتے ہیں. یہ ایگریمنٹس کے حوالے سے, ایگریمنٹس کے حوالے سے یہ شاید آپ کے پاس ممکن نہیں ہوگا. ریکوڈیک کا کیس جو ہے وہ آپ کے سامنے آ گیا کہ ریکوڈیک میں ہم نے کیا بھگتا اور کیا ہوا. ہماری سپریم کورٹ نے اس میں کس طرح سے جو ہے ایک غلط کام کیا اور اس کا نتیجہ کیا نکلا, اور اس کے بعد ہمارا ناک کیسے رگڑوایا گیا اس سارے معاملے میں. تو شاید یہ ممکن نہیں ہوگا. اس کا ہماری پارٹی کے پاس حل صرف یہ ہے کہ آپ 56 روپے پر یونٹ تک تو پہنچ گئے, وہ غلط ایگریمنٹ ہوئے ہیں, مگر اس میں سستی بجلی ملائی جائے. اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ کار شاید نہیں رہے گا. آپ یہ مجبور ہیں ان ایگریمنٹ جن کے ساتھ آپ نے کر لیے ہیں ان کے ساتھ مجبور ہیں, ورنہ وہ آربیٹریشن میں, انٹرنیشنل آربیٹریشن میں چلے جائیں گے. وہ آپ کے پاس الٹیمیٹلی جو ہے نا وہ آپ کو پیمنٹس کرنی پڑیں گی. تو آپ کے پاس صرف یہ ہے کہ آپ وہ 56 روپے ان سے لیں,
8-10 रुपए की अपनी पैदा करें और उस 56 और 10 रुपए वाली को मिला के जो है वो दरमियान का कोई रास्ता निकालें. इसके अलावा शायद आपके पास रास्ता नहीं होगा. कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी की बात करते हैं. देखिए जो डेमोक्रेसी है इसके लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर हुआ करता है, और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो सबसे पहले जो है जो सबसे बुनियादी चीज़ है उसकी वो पावर्टी लेवल है, वो एजुकेशनल लेवल है. वो पावर्टी लेवल को आप अभी तक जो है वो दुरुस्त नहीं कर पाए, एजुकेशनल लेवल को आप दुरुस्त नहीं कर पाए. जब आपकी गुर्बत का ये हाल होगा कि जहाँ उस गरीब को रोटी रात को खाने का मसला दरपेश होगा, वो इंडिपेंडेंटली वोट कास्ट नहीं कर पाएगा. इस पावर्टी लेवल को आपको एड्रेस करना है, उसके साथ आपने उसकी एजुकेशन को एड्रेस करना है. और जब तक ये 2-3 मामला जो है ना वो बुनियादी आप हल नहीं करेंगे, उस वक्त तक डेमोक्रेसी या उसके बाद उस डेमोक्रेसी के ऊपर बनने वाले जो इंफ्रास्ट्रक्चर होगा उसके ऊपर जो जितने भी ख्वाब हम तामीर करते हैं लोगों के लिए वो मुमकिन नहीं रहेंगे. जी बुशरा साहब. बहुत वैलिड क्वेश्चंस हैं इनके. मैंने भी जब मैं पार्लियामेंट में थी तो इस बात पे, क्योंकि कई हमारे जो कमिटमेंट्स होती हैं इंटरनेशनल उस कमिटमेंट्स कन्वेंशंस, तो वो पार्लियामेंट में डिबेट नहीं होती, और पार्लियामेंट को जनरली पता भी नहीं होता कि इन्होंने यूएन में कौन से रेजोल्यूशन को वो किया है किसको. तो ये पहले डिबेट पार्लियामेंट में होना बहुत ज़रूरी है कि पार्लियामेंट इसको, तो ये एग्रीमेंट्स जितनी भी हों जो लॉन्ग स्टैंडिंग, उसको पहले अप्रूवल मैं बिल्कुल बिलीव करती हूँ कि पार्लियामेंट को होना चाहिए. इसके लिए हमें आईनी अगर तरामीम करनी है तो उस पर भी बैठना चाहिए, लेकिन ये कमिटमेंट होनी चाहिए सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ की कि जब आप कोई भी कमिटमेंट करते हो बाहर मुल्कों के साथ या बाहर इदारों के साथ, तो ये पाकिस्तान के लोगों के लिए कर रहे होते. तो जब तक पार्लियामेंट में उस पर बात नहीं होगी, जैसे मैनी टाइम्स मुझे बताया जाता था कि एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हम लोगों ने साइन किया है यूएसएड के साथ, तो मैं कहती थी पार्लियामेंट को तो पता नहीं. आई वुड से कि ज़रा हमारी कमिटी में हमें ब्रीफ करे कि ये क्या, और आपने साइन भी कर दिया है, अब हमने इसको भुगतना है, तो ये कैसे हो सकता. तो आई एग्री. दूसरी जो बहुत ज़रूरी चीज़ है वो सेनेट के इख्तियार को स्ट्रेंथन करना. जब तक सेनेट के इख्तियार को आप नहीं स्ट्रेंथन, तो वो जो चेक्स एंड बैलेंसेस विद इन द पार्लियामेंट हों वो भी बहुत ज़रूरी होते हैं. बिल्कुल बिलाशुबा ये आपने अच्छा नुक्ता, और इस पे माजी में भी बात हुई है. अगर मुख्तसरन एक और बात मैं कीजिएगा. एक जो है ना, तो वो ये है कि ये आपने मुख्तलिफ कर दिया. मैं आपको बताता हूँ कि माजी में प्रोफेसर खुर्शीद अहमद साहब ने 18वीं तरमीम में ये नोट ऑफ रिटरेशन लिखा कि सारे मुआहदे सामने आने चाहिए. एजुकेशन की बात की ना, एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, बुनियादी हक है, सेहत बुनियादी हक है. अब 18वीं तरमीम में हम सब ने ये बुनियादी हक, एटलीस्ट हेल्थ को नहीं, हेल्थ को होना चाहिए, एजुकेशन को रिकग्नाइज़ किया है. लेकिन 10 साल से ज़्यादा हो गए हैं. जो बुनियादी हक हमने कहा है कि हर बच्चा स्कूल में होगा, ये रियासत की ज़िम्मेदारी होगी, तो इसको पार्लियामेंट की ज़िम्मेदारी. हम वापस दोबारा आते हैं, बात आगे बढ़ाते हैं. अरूज डार साहिबा, आपने बड़ा आर्टिकल लिखा कि ग्रैंड नैरेटिव में पॉलिटिक्स होती है, मैनिफेस्टोज में एक्शनेबल नुकात नहीं आते, तो आप राय भी दे सकती हैं, सवाल भी कर सकती हैं. बिल्कुल. और आज की डिबेट के बाद मेरा वो कंसर्न वहीं का वहीं कायम है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि तमाम जो बातें की गई हैं वो बहुत आइडियलिस्ट तरीके से की गई हैं. प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस हमें नहीं कोई दे रहा, हमें कोई नहीं बता रहा कि किस तरह से ये किया जाएगा. एजुकेशन, हेल्थ, पॉवर्टी एलिविएशन, ये वो मसाइल हैं जो जब से मैंने होश संभाला है तब से मैं सुनती हुई आ रही हूँ, और इन मसाइल के वही सॉल्यूशंस अभी तक हमारे सामने ला के रखे जा रहे हैं जो शुरू से ही ला के रखे जा रहे हैं. पॉइंटर्स कि आपको पता होना चाहिए कि आपका ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स आज 0.4 पे है. 0.4 का मतलब है कि आपका एक जो एवरेज ह्यूमन बीइंग है वो सिर्फ इतना प्रोड्यूस कर सकता है कि वो 40% ऑफ इट्स कैपेसिटी है. तो आपको देखना है कि आपको उस 40% को 100% तक कैसे लेके जाना है. अब जो आपका रिलायंस है, द ओवर रिलायंस ऑन द ट्रेडिशनल स्कूलिंग मेथड, वो ख़त्म चाहिए. आप जो प्राइमरी, सेकेंडरी, हाई स्कूल की बात करते हैं उसमें आपको बहुत सारे साल दरकार हैं. आपको फ़िलहाल देखना है कि वो कौन से शॉर्ट टर्म इमीडिएट मेजर्स हैं जिनसे आप ह्यूमन कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं. एक तो मेरा ये पॉइंट है. दूसरा, तमाम जो
یہاں پہ پینلسٹس ہیں, انہوں نے انرجی پرائسز کی ریڈکشن کی بات کی. جو انرجی پہ سبسڈیز دی جاتی ہیں, آج جو ہماری اکانومی اس پوائنٹ پہ پہنچی ہے وہ اسی سے سفر کرتے کرتے پہنچی ہے. ہماری تمام پارٹیز کی پرائیورٹی ہوتی ہے کہ کسی طرح بجلی کے جو ریٹس ہیں ان کو کم کر دیا جائے. بجلی کے ریٹس کم کرنے سے فائدہ کس کا ہوتا ہے؟ سب سے زیادہ فائدہ امیر کا ہوتا ہے, سب سے زیادہ فائدہ آپ کے انڈسٹریلسٹ کا ہوتا ہے, سب سے زیادہ فائدہ آپ کے بڑے ایگریکلچرسٹس کا ہوتا ہے. تو rather than focusing on subsidizing electricity, your focus should be cash transfers. اس سلسلے میں جیسے بسپ ایک پروگرام ہے, اٹس اے ویری افیکٹو پروگرام. وہ پاورٹی ایلیویشن کو فوکس کرتا ہے, وہ غریب لوگوں کو فیسیلیٹیٹ ڈائریکٹلی کرتا ہے. تو آپ جو یہ نان ٹارگیٹڈ سبسڈیز اتنے سالوں سے دیتے آ رہے ہیں, یہ ختم ہونی چاہیے. اس کے علاوہ جیسے میاں اسلم صاحب نے بات کی کہ ہم IMF پہ ڈپینڈنس ختم کر دیں گے, بہت سننے میں بہت اچھی بات لگتی ہے, لیکن کیسے؟ آپ کا پھر پلان ہے کیا؟ جی, بہت اچھے نکات بھی ہیں اور سوال بھی ہیں. بہت اچھے سوال اٹھائے ہیں. میں نے پہلے گزارش کی تھی, ایک آپ منشور پر رکھیں, میں ایک ایک چیز کی ڈیٹیل بتاؤں گا, ابھی تھوڑی بتا دیتا ہوں. دیکھیے بیٹی, آج 2,33,00,000 بچے کے لیے اسکول میں جگہ نہیں ہے. سوچیے ذرا. اور جو داخل ہو جاتے ہیں 5 سال میں 1.5 کروڑ ڈراپ آؤٹ ہو جاتا ہے, بچے چھوڑ جاتے ہیں. آج اب 4 کروڑ پاکستانی بچے جاہل پڑھ رہے ہیں. پہلے ان کے لیے اسکول میں جگہ بنائیں, سرکاری اسکول کھولیں تاکہ تعلیم سستی. اس کے بعد آپ کی ہے جو کیریکولم ہے وہ کس طریقے سے ہونا چاہیے. پرانا چھوڑنا چاہیے. جتنی دنیا میں نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, نئے طریقے ہیں, انہیں اڈاپٹ کرنا چاہیے. لیکن پہلے اس میری بیٹی کے لیے, اس میرے بیٹے کے لیے تو جگہ تو بنائیں. جگہ ہونی, اب ذرا گھر بیٹھا ہوا ہے, اینٹیں چھپ رہا ہے, وہ کر رہا ہے, پانی بھر رہا ہے, تو وہ اسکول میں آئے گا. آپ کو بالکل درست صحیح ہے, پہلے اسکول میں لایا جائے, پھر انہیں اس کا جو بھی کریکولم ہے اس کو چینج کرنا لازم ہے. یہ اس وقت چینج ہوگا جب گورنمنٹ ایسی ہے جی جو واقعی کرنا چاہے گی. اگلی بات گزارش کروں, ہم کبھی سبسڈی کے حق میں نہیں رہیں. سبسڈی ساری ختم ہونی چاہیے. اب سبسڈی کن کو ملتی ہے؟ جو پہلے سے بہت امیر ہیں, بہت کبیر ہیں, انہی کے یہ بجلی کے بل کم ہوتے ہیں, مفت ملتے ہیں. اگر بجلی کا بل کم کریں گے تو بیٹی زیادہ تو غریب ہیں. آپ ابھی جائیں G6 میں, ابھی جائیں G7 میں, A کیٹیگری, B کیٹیگری, C کیٹیگری, جائیں یہ ڈھوکوں میں. یہاں 41 کچی بستیاں بیٹی, 41 ایسٹ اسلام آباد میں, 41 جائیں وہاں, وہ بجلی کا بل نہیں پے کر سکتے. میں بات پوری کر لوں. اس لیے جو اگر فرض مال انڈسٹریز کو فائدہ ہوتا ہے, ہونا چاہیے, اس کا انڈسٹری چلے گی نا, اس میں 1000 لوگ ملازمت کریں گے نا. سوچیں نا ذرا, ایک انڈسٹری سے کتنا کھا پی لے گا وہ. اگر وہ پاکستانی ہے تو اس کی پروڈکشن بڑھنی چاہیے, وہاں جاب ملنی چاہیے, یہ لازم ہے. گورنمنٹ بہت جاب نہیں دے سکتی, انڈسٹری بڑھے گی, بچوں کو جاب ملے گی, بیٹیوں کو جاب ملے گی, ملک خوشحال ہوگا, کسی کی جیب میں پیسہ آئے گا, پرچیزنگ پاور بڑھے گی, وہ دکان پہ جائے گا. پھر آپ نے فرمایا IMF, بیٹی 79 ملین ایکڑ زمین ہے, 79, ہم 28% ٹوٹل استعمال کر رہے ہیں. زرخیز زمین ہے, بہت بڑی بلیسنگ ہے. 4 ہمارے پاس موسم ہیں, گرما, سرما, خزاں اور بہار. ہمارے جو یہ مونسون برستا ہے, ایک ایک قطرہ سونا ہے, سونا. اس کو جمع کرو, بناؤ کئی اور نہریں نکالیں. تو IMF تو اس سے ٹرپل بھی ہونا قرضہ ایک سال میں ختم ہو جائے گا. 79 ملین ایکڑ. پھر یہ دیکھیے کہ یہ بجلی جو ہم ایگریمنٹ کیے ہوئے ہیں, یہ سولر پینل لگائے نا, 4 یا 5 کمپنیوں کو پرمٹ دیں, وہ سستے سولر پینل بنائیں, تو یہ وارڈر کو پوچھے گا کوئی نہیں, اتنی بجلی سستی ہو جائے گی. یہ مفت ہمیں سورج ملتا ہے, یہ 76 سال سے چمک رہا ہے. آپ کے یہ کراچی سے گوادر تک ونڈ مل ہوا چلتی ہے, وہاں چلائیں. یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں بیٹا, انرجی آپ کا بہت زیادہ. صرف بات صرف یہ ہے
یہ صرف ایک جرت مند قیادت چاہیے، جرت مند قیادت چاہیے. تو جتنے مسائل میرے اللہ نے دیے ہیں گاڈ گیون ہیں اس کو استعمال کریں، سارے درد ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ. جی مختصراً اگر آپ سر. اس میں ایسا ہے کہ یہ جو آپ کا نظام تعلیم ہے یہ معاملات کا حل دینے میں مکمل طور پہ ناکام ہے. آپ کلرک تو پیدا کر رہے ہیں، آپ لٹریچر میں جو ہے نا وہ بڑے پڑھے لکھے لوگ بھی پیدا کر رہے ہوں گے، مگر آپ پروفیشنل پیدا نہیں کر رہے. تو جب تک آپ پروفیشنل پیدا نہیں کریں گے اس وقت تک آپ کے ملک کے مسائل حل نہیں ہوں گے. آپ کے اوپر آبادی کا بوجھ زیادہ ہے، مگر آپ اس کے ساتھ اپنے مائنڈ سیٹ کو سمجھیے. یہاں پہ آبادی کے اوپر اگر قدغن لگائیں گے تو وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا آپ کا معاشرہ. تو آپ اس کو اپرچونٹی بنائیے. یہ آبادی جس میں آپ کے 18 سال کے بچے جو ہے وہ تقریباً آدھے جو ہے نا وہ 18 سال کے بچے ہیں اس ملک کے، ان کو جو ہے نا اپرچونٹی بنائیے. ان کو ایسی ٹریننگز دیجیے جس سے جو ہے نا وہ کما سکیں. پروفیشنل ان کو وہ پروگرام دیجیے. اور جب پروفیشنل پروگرام دیں گے تو پھر اس کا نتیجہ ایک نکلے گا کہ وہ بچے جو راستے میں جاتے ہوئے مارے جاتے ہیں، دوسرے ملکوں میں ٹریول کرتے ہوئے مارے جاتے ہیں، انسانی اسمگلروں کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں، وہ کوئی بہتر طریقے سے دوسرے ملکوں میں ایڈجسٹ ہو سکیں گے، آپ کی اکانومی کا باعث بن سکیں گے. تو آپ آبادی کو بوجھ نہ سمجھیے، آپ آبادی کو اپرچونٹی سمجھ کے جو ہے وہ اپنی بلا شبہ آپ نے اہم بات کی. اور یوتھ بلج ہے اس ملک میں، اور ابھی تو بڑا ریلا نیچے سے آ رہا ہے جو 1 سے 15 سال کے لوگ ہیں. ہم اپارچونٹیز دے پائیں گے؟ بشرا غور صاحب. ان کی باتیں صحیح ہیں لیکن میں پوری طرح اگری تھی. سیاستدانوں کو جب بھی موقع ملا ہے انہوں نے کوشش کی ہے کہ اس ملک کو ذرا سا آگے لے کے چلیں. یہ اگر ہم آئین کی بات کریں تو یہ بھی سیاستدانوں نے مل بیٹھ کے یہ باتیں کی، اور یہ جن باتوں پہ آج ہم ڈسکشن کر رہے ہیں تو یہ بھی سیاستدانوں نے مل کے کنسنسس بلڈ کی اور وہ باتیں آئین میں ڈالیں. اس کی وجہ سے آج ملک بچا ہوا ہے. دوسرے جو ہے تو ہم 18th امینڈمنٹ میں دیکھیں تو ایجوکیشن کا رائٹ ریکگنائز کیا گیا. تو ہیومن ڈیولپمنٹ پہ تو کوئی انکار ہو نہیں سکتا. جب تک ملک میں ہیومن ڈیولپمنٹ فوکس نہیں ہوگا تو تب تک تو آگے بڑھ نہیں سکیں گے. دوسری بات ہے کہ ہم لوگ ڈائریکٹ ٹیکسیشن میں جب تک نہیں جائیں گے، کیونکہ جو رچ ہیں تو وہ تو ٹیکسز نہیں دے رہے، اور ہر انسان اتنا زیادہ ہمارے شہری جو غریب طبقہ بھی ہے تو وہ بھی ٹیکسز دے رہا ہے انڈائریکٹلی. دیکھیں پیٹرول میں کتنا ٹیکس ہے، دوسری چیزوں میں آپ آج کل بلوں کو دیکھ لیں اس میں بھی آپ لوگوں نے اتنے زیادہ ٹیکسز ڈال دیے. یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ ہمارے صوبے اتنا زیادہ ان کے اپنے وسائل ہیں لیکن اس پہ اختیار صوبوں کا نہیں ہے، ورنہ صوبے یہ پورا اپنے جو ذمہ داری میں پختونخوا کا کہہ سکتی ہوں وہ بڑھا سکتے ہیں. دوسرا، جب تک پاپولیشن گروتھ ہمارے لیے ایک ایشو نہیں بنے گا، کیونکہ یہ جس طریقے سے انکریز ہو رہی ہے پاپولیشن، اس پہ بھی پالیسی میکرز ہیو ٹو ٹیک اٹ سیریسلی. دس از اے سیریس ایشو. تو میرے خیال میں تو ایک تو 18th امینڈمنٹ شوڈ بی امپلیمنٹڈ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ جو کیا، اور یہ پارلیمنٹ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ کیوں ابھی تک نہیں امپلیمنٹ ہو رہا ہے. تو اکاؤنٹیبلٹی فار آل. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آدھی بات پوچھیں گے اور پوری بات نہیں پوچھیں گے. پوری بات پوچھیں گے تو مسئلوں کا حل نکلے گا. شمولیت ہر چیز میں، جمہوریت سے لے کر معیشت تک شہریوں کی ہونی چاہیے. ناظرین، یہاں ہم لیں گے ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. پانچ فروری یوم یکجہتی کشمیر. تمام پاکستانی عوام بشمول تمام ادارے پولیٹیکل پارٹیز کشمیریوں کے ساتھ یہ یکجہتی کے طور پر منا رہے ہیں. کشمیریوں کا جو موقف ہے وہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن ہے اکارڈنگ ٹو UN ریزولوشنز. ہم آج تک اسی چیز کو
आगे प्रमोट करते आए हैं। अब कश्मीरियों के लिए ये चीज़ बायस फ़ख्र है कि हम अपनी राइट टू सेल्फ डिटरमिनेट, जो कि एक जेन्युइन जो मूवमेंट है जिसको अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी इदारों ने तस्लीम किया हुआ है, उसके लिए जदोजहद कर रहे हैं। एक दिन इंशाअल्लाह वो ज़रूर आएगा कि कश्मीर जो एजेंडा के तहत पाकिस्तान का नेचुरली एक हिस्सा है, वो मुकम्मल तकमील की तरफ पहुँच जाएगा। पाकिस्तान डिबेट में दोबारा खुश आमदीद। नाज़रीन, बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे मसाइल हैं, लेकिन कोई मसला इंसानी जहानत से ज़्यादा पेचीदा नहीं है। तारीख़ इस बात की गवाह है, कौमों का सफ़र, उनका इर्तका इस बात का गवाह है कि सियासी तदब्बुर से ही मसाइल सुलझाए जाते हैं। और इसीलिए हम इस पाकिस्तान डिबेट में पाकिस्तान की सियासी जमातों से बात कर रहे हैं। हमने तमाम सियासी जमातें जिन्हें कभी पार्लिमान में नुमाइंदगी मुयस्सर रही या वो संजीदा अंदाज में इलेक्शन लड़ रही हैं, तो उनके लिए ये दावत है कि वो इस डिबेट का हिस्सा बने, और जो ही उनके मंशूर का ऐलान हो हम उन्हें इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। मुदस्सिर रिजवी साहब, इस राउंड का आगाज़ एक्सपर्ट्स से करते हैं। बिलाशुबा 25 करोड़ आबादी है, जिसमें से अगर 13 करोड़ के लगभग वोटर हैं तो हर दूसरा शख्स वोटर है जिसके हाथ में वो चाबी है कि वो जंग आलूद निज़ाम का ताला खोल दे, अपने मुस्तकबिल की राहें तलाश करे। तो आपका क्या पैगाम होगा कि मुस्तकबिल के हवाले से लोग अपना मुस्तकबिल ख़ुद तराशने के हवाले से इलेक्शन 2024 में क्या करें? देखें, एक तो चॉइस इन्फॉर्म्ड होनी चाहिए, सोच समझ के फ़ैसला करें। इसकी बहुत कमी है। एक तो पॉलिटिकल पार्टीज़ वीक हैं, ग्रास रूट्स में नहीं होती, इलेक्शन आता है तो कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में फैल जाती हैं, इलेक्शन होता है तो वापस बड़े शहरों में चली जाती हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज़ की एब्सेंस में अब वाहिद सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो है सोशल मीडिया है, अखबार पढ़ने का रुझान थोड़ा कम हो रहा है। पूछने की जसारत करूं, पॉपुलिज्म की ग्लोबल वेव में उसमें हम भी बह गए, उसमें हम भी बह गए। और उसमें स्पेशली यहाँ बहुत इम्पोर्टेंट बात की कामरान मुर्तज़ा साहब ने भी कि जो एजुकेशन सिस्टम है टोटली फेल्ड। हमारी सलाहियत टू सिफ्ट फैक्ट फ्रॉम फिक्शन तो रही नहीं है, तो हमें जो मुनासिब लगता है, दिल को जो भाता है उसके साथ चल पड़ते हैं, चाहे वो फैक्चुअल हो या ना हो, और उस पर हम फैसले भी कर रहे हैं। तो एक तो नई जनरेशन के लिए और पुरानी जनरेशन बहुत ज़रूरी है कि हम अपना फ़ैसला सोच समझ के करें, जो कि नहीं है। दूसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं, पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी की बात करते हैं, सिविलियन सुप्रीमेसी की बात करते हैं, उसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी एक बहुत बड़ा रोल है, जो शायद वो इलेक्शन के आसपास तो प्ले कर रही होती हैं, इलेक्शन के बाद वो प्ले नहीं करती, वो सिमट जाती हैं बड़े शहरों में, सिवाय कुछ आपने दो नुकात, इन्फॉर्म्ड पार्टिसिपेशन और कंसेंसस ऑन इशूज़। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि अगर आप किसी भी पार्टी का इलेक्शन मैनिफेस्टो उठा के देख लें 2008 से ऑनवर्ड्स, वो सारे इतने सिमिलर हैं। तो बेसिकली पार्टीज़ के बीच में एक मेंटल कंपैटिबिलिटी आपको नज़र आती है कि इन सबको पता है कि आवाम के मसाइल क्या हैं। तो रादर देन ये जो नफ़रत और रिवेंज की सियासत है, इससे बालातर हो के वाई डोंट यू कम टुगेदर एंड डेवलप अ चार्टर ऑफ इकोनॉमी, जिसमें आप अपने प्रायोरिटी रिफॉर्म्स को आइडेंटिफाई करें। आप किसी भी जमात का अगर इलेक्शन मैनिफेस्टो उठाएं, वो इतना एलैबोरेट है कि वो कोई भी पार्टी 5 साल के अंदर पूरा नहीं कर सकती। सो आइडेंटिफाई योर प्रायोरिटीज़, कम टुगेदर, डेवलप अ चार्टर ऑफ इकोनॉमी, ताकि आपके पास थोड़ी सी पॉलिसी स्टेबिलिटी भी आए। ये बहुत अच्छी तजवीज़ के मुइशत अगर कहते हैं कि पर्स ही पॉलिसी ला सकता है और आवाम की खिदमत भी वसाइल दरकार हैं, तो बहुत अच्छी तजवीज़ है। बुशरा गौहर साहिबा, आप। जी शुक्रिया। मेरे ख़्याल में तो जमहूरियत ही जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना हो तो आगे मुश्किल है। तो मैं समझती हूँ कि सबसे ज़्यादा जो फोकस होना चाहिए कि 2024 एक इलेक्शन हो फ्री एंड फेयर और सिलेक्शन ना हो, तभी जब स्टेबिलिटी आएगी तो बहुत से इश्यूज़ पे हम चार्टर्स बना सकेंगे, बैठ सकेंगे, और होना भी चाहिए। लेकिन मेरी नज़र में सबसे पहले हमें
अपनी जो ये डेमोक्रेसी का चार्टर कि ये एक डेमोक्रेटिक स्टेट हो, मैं आवाम से ये कहूँगी कि आए वोट डालें और इंडिपेंडेंटली अपना वोट जो आपको लगे वो पार्टी के वो डिलीवर कर सकती है तो उसको वोट दें। हमें फिर से एक नज़रियाती सियासत की तरफ जाना होगा। हम अभी बहुत ही जो झगड़े हुए हैं वो नैरेटिव्स बहुत की शुक्रिया। सियासत में बिल्कुल नजरियाती सियासत की हाँ। तरफ जाएं। जी सेनेटर कामरान मुर्तज़ा। देखिए, अवाम का एक दुरुस्त फैसला ये कौम की तकदीर बदल सकता है, और अगर तकदीर नहीं बदली तो इसमें वन ऑफ द रीज़न आप ये कह सकते हैं कि इससे पहले के फ़ैसले जो है वो शायद इतने दुरुस्त नहीं थे, और लोगों को इसमें जज्बाती होने की बजाय पॉपुलिज़म की तरफ जाने की बजाय उन इतराफ़ में जाना चाहिए जिस तरफ वो अभी तक जो है वो ज़्यादा नहीं गए, और उस तरफ जाके देखें कि शायद उनके मसाइल का हल वहाँ पे मौजूद हो। और सिर्फ जो है वो इकोनॉमी के लिए जो है वो चार्टर नहीं रिक्वायर्ड, यहाँ पे पॉलिटिक्स के लिए भी जो है वो एक चार्टर रिक्वायर्ड है। हमने अभी तक रूल्स ऑफ गेम तय नहीं किए इस मुल्क में, इस माशरे में। होना ये चाहिए कि आप पहले सियासत के रूल्स जो है ना वो तय कर लें, गेम तय करें। बहुत शुक्रिया मियाँ मोहम्मद असलम साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें उम्मीद से मुसल्ला होना चाहिए। उम्मीद ही शाह कलीद है। मुल्क बावसाइल है, हमें तमाम वसाइल को इस्तेमाल में लाना चाहिए। तीसरी बात, 24 करोड़ अवाम बहुत बड़ा ह्यूमन कैपिटल है, उसकी कैपेबिलिटी को इस्तेमाल में लाना चाहिए। हमारा ज़री मुल्क है, इनपुट को सस्ते कर दें, बीज फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड सस्ता कर दें, अब इनकलाब आ जाएगा। चौथी बात, इखलाकियात का फुकदान है, इखलाक को ठीक होना चाहिए। पांचवी बात, पांचवी बात ये, हाँ हम वक्त बहुत एक नुकता, पांचवी बात मैं आवाम से गुजारिश करूँगा कि वोट दें किरदार को, ना कि किसी तसब को। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आपने आरा सुन। पाकिस्तान इस एतबार से खुशकिस्मत है, यहाँ हर नुक्ता नज़र की हामिल सियासी जमातें मौजूद हैं, और पॉलिटिक्स में कहते हैं यू कांट बी डार्लिंग ऑफ एवरीबॉडी। आपको इन्फॉर्म्ड चॉइसेस करना होंगे, और इन्फॉर्म्ड चॉइसेस आप कहाँ से कशीद करेंगे वो पार्टियों का मंशूर है, उनका ट्रैक रिकॉर्ड है कि उन्होंने आवाम की खिदमत कैसे की। उनके पास आप ही के वसाइल होंगे, आप ही के टैक्सेस होंगे। आप देखिए कि वो आपके वसाइल से आपके लिए क्या करने का इरादा रखें। इसके साथ ही मैं मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगा। मोहतरम मियाँ मोहम्मद असलम साहब, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, बुशरा गोहर साहिबा, मुदस्सिर रिजवी साहब एंड अरूज डार साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन, आपने ये डिबेट सुनी। हम इस किस्म की डिबेट के साथ दोबारा हाजिर हैं।